पाकिस्तान का भारतीय हाई कमिश्नर अजय बसारिया को मुल्क छोड़ने का हुक्म। पाकिस्तान भारत के लिए अपने नामजद हाई कमिश्नर को नई दिल्ली नहीं भिजवाएगा। भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर गौरव हालवालिया की दफ्तर खारजा तलबी। वजारत खारजा ने भारतीय हाई कमिश्नर के मुल्क बदरी से बाजाबता तौर पर आगाह कर दिया। अजय बसारिया को वापस भिजवाने का फैसला कौमी सलामती कमेटी के फैसलों की रोशनी में किया गया। मकबूजा कश्मीर की कशीदा सूरतहाल, फौज को तैयार रहने की हिदायत। वजीर आजम इमरान खान की सदारत में कौमी सलामती के इजलास में अहम फैसले। पाकिस्तान का भारत के साथ दो तरफा तिजारत खत्म और सिफारती ताल्लुकात में कमी लाने का फैसला। मसला कश्मीर को अक्वामे मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में ले जाने। 14 अगस्त को कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती, जबकि 15 अगस्त को योम सियाह के तौर पर मनाने का भी ऐलान। भारत की बहिमाना नस्ली नजरियात पर मबनी पॉलिसीज आलमी सतह पर बेनकाब और पाक भारत के दरमियान बाहमी इंतजाम का सरेनो जायजा लेने का फैसला। ऐलामिया जारी। मकबूजा कश्मीर पर भारतीय फैसला मुस्तरद। भारत के गैर आइनी इकदाम से मुतालिक मजम्मती करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर। चेयरमैन कश्मीर कमेटी फखर इमाम ने करारदाद पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पेश की। मसला कश्मीर का कोई यकतरफा हल काबिल कबूल नहीं है। कश्मीर मुतनाज़ इलाका है, मसले का हल अक़वामे मुत्तहिदा की करारदादों से ही मुमकिन है। भारत मकबूजा कश्मीर का आबादियाती ढांचा तब्दील करने से बास रहे। करारदाद का मतन पार्लियामेंट में, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। वजीर खारजा ने कहा है कि मोदी सरकार ने कश्मीर का मसला मजीद पेचीदा कर दिया। भारत मसला कश्मीर को दुनिया से ओझल करना चाहता है। तारीख बताएगी मोदी का फैसला हमाकत था। शाह महमूद कुरैशी का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इजहार ख्याल। कहा आलमी ताकतों को खामोश रहने के बजाय किरदार अदा करना चाहिए। सेक्रेटरी जनरल अक़वामे मुत्तहिदा को खत के जरिए सूरतेहाल से आगाह किया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का चीन के हंगामी दौरे का ऐलान। कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने से मुतालिक भारतीय कानून साजी को देख रहे हैं। भारतीय इकदाम के वसीतर मुज़म्मरात होंगे। कश्मीर में गिरफ्तारियों और मुसलसल पाबंदियों पर तश्वीश बरकरार है। अमरीकी महकमे खारजा कश्मीर और दीगर इशूज पर पाक भारत बराह रास्त मुज़ाकरात पर जोर। भारत ने मकबूजा कश्मीर की खसूसी आईनी हैसियत के खात्मे से काबिल मुशावरत की ना इतला दी। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने मीडिया रिपोर्ट्स गलत करार दे दी। बरतानिया का भी भारतीय इकदाम पर इजहार तश्वीश। पाकिस्तान के अक्वामे मुत्तहिदा में सिफारती राबिते तेज। मलिहा लोधी की यूएन सेक्रेटरी जनरल की चीफ ऑफ स्टाफ से मुलाकात। पाकिस्तानी सफीर ने कश्मीर में बिगड़ती हुई सूरतहाल और इलाकाई अमन को लाहक संगीन खतरात से आगाह किया। मलिहा लोधी कहती हैं कि सेक्रेटरी जनरल भारत की जानिब से सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर कमीशन ऑफ इंक्वायरी तश्कील दिया जाए।
سعودی عرب نے بھارتی آئین میں تبدیلی مسترد کر دی۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں۔ مسئلہ کشمیر کا حل صرف اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق عمل میں لایا جائے۔ دونوں ممالک خطے کے عوام کو تحفظ فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ بھارتی بربریت جنت نظیر وادی کشمیر کے لیے جہنم بننے لگی۔ خصوصی حیثیت کے خاتمے کے خلاف احتجاج، بارہمولہ، پلوامہ اور سری نگر سمیت کئی علاقوں میں مظاہرے۔ قابض بھارتی فوج کی فائرنگ، 6 کشمیری شہید، 100 سے زائد زخمی۔ وزیر اعظم عمران خان نے قومی ترقیاتی کونسل کا اجلاس آج طلب کر لیا۔ اقتصادی پالیسی، ترقیاتی اور دیگر امور کا جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ ماہ قومی ترقیاتی کونسل تشکیل دی تھی۔ امریکہ نے پاکستانی سفارتکاروں کی نقل و حرکت پر عائد پابندی ختم کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق اب پاکستانی سفارتکاروں کی امریکہ میں نقل و حمل پر پابندی نہیں ہوگی۔ سہولت سے امریکہ میں مقیم سفارتکار اور ان کے اہل خانہ بھی فائدہ اٹھا سکیں گے۔ مسئلہ کشمیر پر حکومت پاکستان کو چین کو اعتماد میں لینا چاہیے۔ پاکستان گروپ آف نیوز پیپرز کے چیف ایڈیٹر اور روز نیوز کے چیئرمین ایس کے نیازی کے پروگرام سچی بات میں گفتگو، کہا بھارت کے ساتھ تعلقات رکھنا کشمیریوں کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ یہ دیکھنا ہوگا کہ حکومت پاکستان مقبوضہ کشمیر کے مسئلے کو عالمی سطح پر کیسے اٹھاتی ہے۔ سرگودا کے نواحی علاقے بکوانا میں تیز رفتاری کے باعث کار نہر میں جا گری، 3 افراد ڈوب کر جام حق۔ جام حق ہونے والوں میں باپ اور 2 بیٹے شامل ہیں۔ مانسون کا نیا سپیل، ملک بھر میں عید تک شدید بارشوں کی پیشگوئی۔ پنجاب، کے پی کے، سندھ، بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بادل برسنے کا امکان۔ کراچی میں بادلوں کی آنکھ مچولی، جمعے سے بارش متوقع ہے۔ بڑی عید قریب آتے ہی مویشی منڈیوں میں جانوروں کی خریداری میں تیزی آ گئی۔ عید الاضحیٰ میں 4 دن باقی، خریداروں نے بڑی تعداد میں مویشی منڈیوں کا رخ کر لیا۔ ہمارا پرچم، یہ پیارا پرچم۔ ملک بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر، سٹالز پر بچوں اور خواتین کا رش۔ 14 اگست کے حوالے سے ملبوسات کی خریداری بھی جاری ہے۔